सिफारती कोशिशें रंग ले आईं। दोहा मुज़ाकरात में बड़ा ब्रेक थ्रू। पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने फौरी जंग बंदी पर इत्तेफाक कर लिया। दोनों ममालिक पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मैकेनिज्म बनाने पर रजामंद। तफसीली बातचीत के लिए 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा बैठक लगेगी। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। हमसाया मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का ट्वीट। सालसी पर कतर और तुर्किया से इजहार तशक्कुर। उम्मीद है जंग बंदी दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी के खात्मे और खित्ते में पायदार अमन के क़याम की बुनियाद रखेगी। कतरी वज़ारत ख़ारजा का बयान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशिया हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता। पाक अफगान सरहदी सूरत-ए-हाल से आगाह किया। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के वाक़यात पर तशवीश का इजहार। फितनतुल ख़वारिज, फितनतुल हिंदुस्तान, TTP और BLA के खिलाफ अमली इक़दामात पर जोर। अनवर इब्राहिम की खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए तामीरी किरदार अदा करने की पेशकश। दो तरफा ताल्लुकात और इलाक़ाई उमूर पर भी तबादला ख्याल। गज़ा मुआहदे का खैर मकदम। Equally disconcerting is the use of Afghan soil for terrorism in Pakistan. Taliban regime must rein in the proxies who have sanctuaries in Afghanistan. Our adversaries' use of Fitna al-Hind and Fitna al-Khawarij as hired guns. India continues with state-sponsored terrorism as a preferred policy. फितना अल-ख़वारिज और फितना अल-हिंदुस्तान किराए के कातिल। इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले मुट्ठी भर दहशतगर्दों के सामने कभी नहीं झुकेंगे। दुश्मन की हर प्रॉक्सी को हाक में मिला दिया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। तालिबान हुकूमत को दायमी तशद्दुद के बजाय बाहमी तहफ़्फ़ुज़ के इंतखाब का मशवरा। बोले भारत ने दहशतगर्दी को रियासती पॉलिसी के तौर पर अपनाया हुआ है। दुनिया के सामने मोदी सरकार का मकरू, मुनाफिकाना और संगदिल चेहरा बेनकाब कर दिया। I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. We will never be intimidated nor coerced by your rhetoric and shall respond decisively beyond proportions to even a minor provocation without any qualms. Pakistan would respond much beyond the expectations of the initiators. एटमी माहौल में जंग की कोई गुंजाइश नहीं। छोटी सी इश्तार अंगेजी का भी फैसला कुन जवाब मिलेगा। जोग्राफियाई वसत के गलत अंदाजों को चकनाचूर कर देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भारत को खबरदार कर दिया। मुक़द्दस पाक सरजमीन के एक एक इंच की हिफाजत का आज़म। कहा मार के हक में कामयाबी से कौम का पाक फौज पर एतमाद मजीद बुलंद हुआ। अजली दुश्मन के राफेल तैयारों को मार गिराया। दिफाई निज़ाम S-400 और मुतादिद फौजी अड्डों को निशाना बनाया। धमकियों से कभी खौफज़दा नहीं होंगे। शिमाली वजीरिस्तान में 3 खातीन, 2 बच्चे और 1 फौजी जवान की शहादत का बदला। पाक फौज ने दहशतगर्दों पर जमीन तंग कर दी। पक्तिका में अम दुश्मनों के ठिकानों पर कारी वार। हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के 70 से जायद शरपसंद मारे गए। हलाक होने वालों में फितना अल-ख़वारिज के कई बड़े नाम शामिल। बनू में भी कामयाब ऑपरेशन। फितना अल-ख़वारिज का सरगना तारिक और हकीमुल्लाह मारे गए। बड़ी तादाद में असलहा और बारूदी मवाद बरामद। गुड और बैड तालिबान की थ्योरी नाकाम हो चुकी। जारहियत पर उधार नहीं रखेंगे। वजीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने वाज़ेह कर दिया। पाकिस्तान ने अफगान क्रिकेटर्स की हलाकतों से मुताल्लिक़ ICC का दावा मुस्तरद कर दिया। वज़ीर इत्तलात ने दावा साजिशी और झूठे प्रोपेगेंडे का हिस्सा करार दिया। बोले तस्दीक किए बगैर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाया गया। फौरी तस्दीक की जय शाह के दावे की हिमायत के बाद मामले में सियासी एजेंडा वाज़ेह हो गया। TLP 8 साल से पुरतशद्दुद एहतजाज में मुलव्वस। मुसलसल रियासती रिट को चैलेंज करती रही। सरगर्मियां अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए खतरा हैं। पंजाब हुकूमत की विफाक को भेजी गई समरी की तफसीलात। मजहबी और फ़िरका वाराना नफरत फैलाने के भी इल्ज़ामात। पंजाब में TLP के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 5600 कारकुन और ओहदेदार गिरफ्तार। सूबा भर में दफ़ा 144 में 1 हफ्ते की तौसीह कर दी गई। वफाक सिंध हुकूमत से किए वादे पूरे करे। पीपल्स पार्टी ने 1 महीने का अल्टीमेटम दे दिया। सैलाब मुतासरीन की बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए मदद का मुतालबा।
کراچی میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس کے بعد مشترکہ پریس کانفرنس. شہری رحمان بولی مطالبات پورے نہ ہوئے تو اہم فیصلے کریں گے. شرجیل میمن اور ندیم افضل چند نے کہا پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کرائے جائیں. مجھے کسی کے خلاف میدان میں نہیں اتارا گیا. دہشت گرد چلے گئے, انہیں واپس لا کر بسایا گیا. ہم اس پالیسی کے خلاف تھے اور ہیں. سہیل آفریدی کی صحافیوں سے گفتگو. سینئر قیادت کے ساتھ بھی مشاورتی بیٹھک. بانی کی رہائی اور صوبے میں قیام امن کے لیے فوری اقدامات ترجیح قرار. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی IMF مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات. حالیہ تنظیم نو میں پاکستان کو مرکز کا درجہ دینے پر اظہار تشکر. اقدام پاکستانی معیشت پر اعتماد کا مظہر قرار دے دیا. مختار ڈیوب کو ریگولیٹنگ منصوبے میں پیش رفت پر بریفنگ. کہا امید ہے ایگزم بینک جلد منصوبے میں شمولیت اختیار کرے گا. فریقین کی اسٹیٹ بینک اور IMF سوپ معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت. کراچی کے آئی چندریگر روڈ پر گودام میں آتش زدگی. فائر بریگیڈ کی 5 گاڑیوں نے شعلوں پر قابو پا لیا. گودام میں فوٹو اسٹیٹ مشینیں اور کمپیوٹر ایکسیسریز موجود تھی. جانی نقصان نہیں ہوا. کراچی کے علاقے ملیم میں اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ سے مبینہ مقابلہ. کالعدم TTP کے 2 دہشت گرد زخمی حالت میں گرفتار. شناخت خالد اور عادل کے نام سے ہوئی. اسلحہ موٹر سائیکل برآمد. لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جام شورو کے ہاسٹل سے طالب علم کی گولی لگی لاش ملی. جیکب آباد کا رہائشی عبداللہ سمرو MBBS 4th ایئر کا طالب علم تھا. پولیس کو خودکشی کا شبہ. میرپور خاص میں 17 سال کی نیہا کی پراسرار موت. والدہ سمیت 4 افراد نامزد, 1 گرفتار. لاہور میں اسموگ کا راج. شہر فضائی آلودگی میں آج بھی پہلے نمبر پر. ایئر کوالٹی انڈیکس 312 کو چھو گیا. دلی دوسرے اور کلکتہ تیسرے نمبر پر. لاہور انتظامیہ الرٹ. تعمیراتی مٹیریل کے ٹرکوں اور ٹرالیوں کی مانیٹرنگ شروع. دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے بتا دیا. شہریوں سے ماسک استعمال کرنے کی اپیل. خلائی میدان میں پاکستان کا خود انحصاری کی جانب بڑا قدم. پہلا ہائپر اسپیکٹرل امیجنگ سیٹلائٹ HS-1 تیار. آج چین سے لانچنگ ہوگی. زرعی پلاننگ کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا. انفراسٹرکچر میپنگ اور شہری منصوبہ بندی میں نئی راہیں کھلیں گی. حماس نے مزید 2 لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی. مجموعی تعداد 11 ہو گئی. ڈیڈ باڈیز تل ابیب منتقل. اسرائیلی جیلوں میں قید 135. فلسطینی بھی غزہ منتقل. قیدیوں کے جسم پر تشدد کے نشانات واضح. اسرائیلی وزیر اعظم کی ہٹ دھرمی برقرار. رفح بارڈر کھولنے سے پھر انکار. 1 ہفتے میں 47 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی. 38 فلسطینی شہید. نتنیاہو استعفیٰ دو اور گھر جاؤ. صہیونی وزیر اعظم کے خلاف تل ابیب میں ہزاروں افراد کا احتجاج. تمام یرغمالیوں کو واپس لانے کا مطالبہ. ٹرمپ پالیسیاں نامنظور. امریکہ میں احتجاج شدت اختیار کر گیا. 9 کنگز کے نام سے بڑی ریلیاں. واشنگٹن اور نیو یارک سمیت 50 ریاستوں میں لاکھوں افراد سڑکوں پر نکل آئے. شکاگو، لاس اینجلس، ورجینیا میں مظاہرے. حکومت سے پالیسیوں پر نظر ثانی کا مطالبہ. جرمنی اور لندن میں بھی امریکی سفارت خانوں کے باہر احتجاج. پاکستان کا ایک اور میچ بارش کی نظر. نیوزی لینڈ سے مقابلہ بغیر نتیجہ ختم. دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ مل گیا. جنوبی افریقہ ویمنز ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچنے والی دوسری ٹیم بن گئی. آج بھارت کا انگلینڈ سے مقابلہ ہوگا.